बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, निज़ामी मोटिवेशनल चैनल की इंतहाई अहम नशरियात पैगाम रमज़ान में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान उमर फ़ारूक निज़ामी, और आज जिस मौजू सुखन को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ वो मौजू सुखन है कि शान सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से हमने आज बयान करना है कि जिस तरह सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दीन के बारे में खिदमत पेश की है, यकीनन ना उन्हें बुलाया जा सकता है, ना क़यामत तक उनके नाम पर कोई हर्फ आ सकता है, क्योंकि जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने पहलू में मोहब्बत के साथ उनको सुला लिया है तो यकीनन उनका नाम जिंदा रहेगा और पाइंदा रहेगा। और हमारा भी हमारी जो बका है और हमारी जो कामयाबी है, चाहे दुनिया की हो चाहे आखिरत की हो, उसकी मेन जो बुनियाद है वो यही है कि हुब्बे अहले बैत भी करनी है और सहाबा किराम का जो अदब है वो भी हमने बजा लाना है। चूँकि बड़े खूबसूरत शेर था ख्वाजा नसीर मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह ने, आपने बड़े खूबसूरत अंदाज में फरमाया, लेकिन उसका मैं तर्जमा पेश करता हूँ कि जब सहाबा का नाम आए और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मेरे सहाबा तारों की मानद है, तो उस पर भी सर झुका लिया करें। और जब अहले बैत अतहार का जिक्र आए तो तब भी मोहब्बत का इजहार करना चाहिए, मुवद्दत का इजहार करना चाहिए। और मोहब्बत और मुवद्दत में एक छोटा सा फ़र्क है, वो समझाने की कोशिश ज़रूर करूँगा अगर मैं समझा सका तो। अगर आपको बात समझ ना आई तो मैं समझूंगा कि मेरे समझाने में कोई गलती है, आपके समझने में नहीं। कि बात यह है, एक होती है मोहब्बत और एक होती है मुवद्दत। मोहब्बत यह है कि जिस तरह मैं एक मिसाल दूं कि एक कछुए की पानी के साथ है कि अगर पानी में रहे तो तब भी ठीक, अगर पानी से निकल जाए तो फिर भी जिंदा रहता है। लेकिन अगर मुवद्दत की बात करूं तो वो मछली की पानी के साथ होती है कि अगर उसे पानी ना मिले तो वो मर जाया करती है। हमें अहले बैत के साथ मुवद्दत का हुक्म दिया गया है। कहने की बात यह है कि हुजूर के जो अजीज़ो अकारब हैं, मैं ये कहूँगा कि हुजूर के अजीज़ो अकारब में सैयदना सिद्दीक़ अकबर भी सफ़े अव्वल में है, क्योंकि वो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनके दामाद भी हैं। तो अगर इस ज़िमन में भी अगर ये मैं बात करूं तो वो आपके घर में शामिल हैं, तो इसलिए ये बात बड़ी जरूरी है कि उनके साथ मुवद्दत की जाए। यानी कि अगर ये कोई कहे कि मैं सिद्दीक़ अकबर की इज्जत करूं या ना करूं मैं बच जाऊंगा, नहीं करोगे तो तब बचोगे, क्योंकि मुवद्दत का हुक्म दिया गया है, मोहब्बत का नहीं। अल्लाह करीम ज़ात अमल की तौफीक अता फरमाए। नज़रीन समीन, मौजू है शान सिद्दीक़ अकबर, और आज 12 रमज़ान मुबारक की खूबसूरत ट्रांसमिशन आपकी खिदमत में पेश की जा रही है। आज मेरे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं किसी भी तारीफ के मोहताज नहीं है। मुल्क पाकिस्तान के अंदर जगह जगह आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नात पढ़ते हुए इन्होंने अपने नाम को भी जिंदा किया और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम को भी आगे फरोग दिया है, क्योंकि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में कुरान मजीद फुरकान हमीद में फरमा दिया गया कि ऐ महबूब आपकी आने वाली हर घड़ी पिछली घड़ी से बेहतर होगी, आपका जिक्र बढ़ता रहेगा। और उनका जिक्र बढ़ाने के लिए अल्लाह करीम की ज़ात ने ऐसी शख्सियत का इंतखाब किया होता है जो करिया करिया गली गली जाकर हुजूर का जिक्र करते हैं। नज़रीन सामीन, आइए मेहमानान गिरामी के तारफ़ की तरफ चलते हैं। आज मेरी ट्रांसमिशन का हिस्सा बने हैं आले नबी औलादे अली हुजूर किबला सैयद मोहम्मद अली शाह साहब। हुजूर मैं आपको दिल की अथा गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ और इंतहाई ममनून मशकूर हूँ कि आप अपने कीमती वक्त में से यह वक्त निकाल कर तशरीफ लाए हैं। इसी तरह नजरीन समीन, बुलबुल चमनस्तान रसालत खित्ता पठार के अजीम सना खान मुल्क पाकिस्तान के कोने कोने में जाकर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम के झंडे गाड़ने वाली शख्सियत जनाब किबला शबीर अहमद नक्शबंदी साहब, आप मेरी ट्रांसमिशन का हिस्सा बने। हुजूर मैं आपको भी दिल की अथा गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। तो नजरीन सामीन, जैसा कि आपको पता है कि हम जब भी अपनी ट्रांसमिशन का आगाज करते हैं, अपनी नशरियात का आगाज किया करते हैं या अपनी महफिल का आगाज किया करते हैं, तो सबसे पहले हम हमदे बारी ताला पढ़ा करते हैं। हमदे बारी ताला पढ़ें या फिर कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत करें, दोनों कामों में से एक काम तो जरूर होता है। लेकिन आज जिस तरह की शख्सियात यहाँ पर मौजूद हैं, शबीर अहमद नक्शबंदी साहब बड़े खूबसूरत अंदाज में हमदे बारी ताला पेश करते हैं। ना तिरसुल मकबूल का मैदान हो तब भी ये अपनी मिसाल आप हैं। और अगर मनकबत अहले बैत के हवाले से बात किया जाए तो इनका खानदान पूरा अहले बैत के हुबदारों की वजह से जाना जाता है, अहले बैत के नौकरों की वजह से जाना जाता है। और आज हमारी खुशकिस्मती में है कि आले रसूल यहाँ पर तशरीफ फरमा है। इनके कदमैन को हाथ लगाते हुए आगे मैं अब दावत सुखन दे रहा हूँ जनाब शबीर अहमद नक्शबंदी साहब को कि अपनी खूबसूरत आवाज में हमदे बारी ताला पेश करते हुए इस नशरियात का आगाज फरमाएं। बंदा मेरा खुदा तू है, मैं हूँ बंदा मेरा खुदा तू है, लाइके सजदा सना
میری تجھ سے برابری ہی نہیں، میری تجھ سے برابری ہی نہیں، میں فنا ہوں مگر بقا تو ہے، میں فنا ہوں مگر بقا تو ہے، میں ہوں بندہ میرا خدا تو ہے، کس جگہ پر کروں گناہ جا کر میرے مولا، کس جگہ پر کروں گناہ جا کر، ہر طرف تو ہے، ہر جگہ تو ہے، ہر طرف تو ہے، ہر جگہ تو ہے، کس جگہ پر کروں گناہ جا کر، ہر طرف تو ہے، ہر جگہ تو ہے، ڈگمگاؤں میں کس طرح حاکم میرا دنیا میں آسرا تو ہے، ڈگمگاؤں میں کس طرح حاکم میرا دنیا میں آسرا تو ہے، میں ہوں بندہ میرا خدا تو ہے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ ناظرین و سامعین، یہ تھے جناب شبیر احمد نقشبندی صاحب جو بڑی خوبصورت انداز میں احمد علی حاکم صاحب کا کلام پیش فرما رہے تھے اور حمد باری تعالیٰ سے اس نشریات کا آغاز فرما رہے تھے۔ اللہ کریم کی ذات سے دعا ہے اللہ کریم کی ذات انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے اور مزید اللہ کریم کی ذات ان کے سوز و گداز میں برکتیں عطا فرمائے۔ ناظرین و سامعین، موضوع تھا شان صدیق اکبر کے حوالے سے، تو یہاں پر ایک بڑی خوبصورت بات کروں گا، لیکن اس سے قبل جس طرح کہ انہوں نے حمد باری تعالیٰ پیش کی ہے تو میرا دل چاہ رہا ہے کہ حمد باری تعالیٰ پیش کی جائے۔ تو تمہیں کیا پتا ہے، تمہیں کیا خبر ہے، کہ تمہیں کیا پتا ہے، تمہیں کیا خبر ہے، جہاں پر بھی دیکھو اسی کی نظر ہے۔ سبحان اللہ۔ کہ تمہیں کیا پتا ہے، تمہیں کیا خبر ہے، جہاں پر بھی دیکھو اسی کی نظر ہے۔ وہ ہے میرا اللہ، وہ ہے میرا مولا، جہاں پر میں مکہ اسی کا نگر ہے۔ کہ چلو اس کی چوکھٹ پہ سر کو جھکائیں، سروں کو جھکا کر یہ پلکیں بچھائیں، اور اس سے مانگیں جو مانگا نہیں ہے، کہ دیتا ہے وہ ہر مرض کی دوائیں۔ وہ کہتا ہے ہم سے پڑھو تم نمازیں، روزے رکھو اور دو تم زکاتیں، لیکن فقط ہے مقبول عبادت اسی کی، عمر جو کریں گے اطاعت نبی کی۔ کہ عمر جو کریں گے اطاعت نبی کی۔ کہ تمہیں کیا پتا ہے، تمہیں کیا خبر ہے، جہاں پر بھی دیکھو اسی کی نظر ہے۔ ناظرین و سامعین، جیسا کہ آپ تمام احباب علماء سے اکثر و بیشتر یہ بات سنتے رہتے ہیں کہ علماء فرماتے ہیں کہ ایک وقت ایسا بھی اسلام پر آیا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو، میں تم سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہوں کہ آپ کے مال کی اس وقت دین کو ضرورت ہے، تو دین اسلام کے حوالے سے دین اسلام کی مدد کے لیے اپنا اپنا مال راہ خدا میں پیش کیا جائے۔ تو اس وقت سیدنا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے بارے میں اگر بات کی جائے تو آپ مالدار تھے،
تو آپ نے سوچا کہ جب بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایسا اعلان کرتے ہیں تو جناب صدیق اکبر مجھ سے آگے ہی ایک قدم رکھتے ہیں. تو اس دفعہ میں اپنے مال کا آدھا حصہ اللہ کریم کی بارگاہ میں اور حضور کی بارگاہ میں پیش کر کے جناب صدیق اکبر سے ایک قدم آگے رکھنے کی کوشش کروں گا. آپ نے اپنا آدھا مال آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کیا. ادھر جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کا سارا مال لے کے آگے. لیکن جو صدیق اکبر کا سارا مال تھا وہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال کا اگر موازنہ کیا جائے تو میں یہ کہوں گا کہ اس کا آدھا بھی نہیں بنتا تھا. یعنی کہ جو حضرت عمر کا مال تھا وہ مقدار میں بہت زیادہ تھا, لیکن صدیق اکبر اپنا گھر کا سارا مال لے آئے تھے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دونوں شخصیات کے لیے سوال بدل ڈالا. جب جناب سیدنا عمر فاروق آئے تو آپ نے فرمایا اے عمر کیا لائے ہو, کیا بات ہے, کیا لائے ہو؟ تو آپ نے فرمایا حضور میں گھر کا آدھا مال لے آیا ہوں. جب جناب صدیق اکبر آئے تو آپ نے فرمایا صدیق کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ صدیق کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ تو فرمایا حضور میں کچھ نہیں چھوڑ کے آیا, بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ تخیلاتی طور پر وہاں صدیق چپ رہے. اقبال بول اٹھا کہتا ہے کہ پروانے کو شمع بلبل کو پھول بس, کہ پروانے کو شمع بلبل کو پھول بس, صدیق کو خدا اور خدا کا رسول بس, کہ صدیق کو خدا اور خدا کا رسول بس. یعنی کہ آج صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ہم اپنی حاضری پیش فرما رہے ہیں, اور حاضری پیش کرنے کے لیے مہمانان گرامی بھی تشریف فرمائے. ناظرین و سامعین, اب وقت بڑا مختصر ہے, 40 منٹ کا پورا پروگرام ہوتا ہے, اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو مہمان یہاں پر تشریف لائیں زیادہ وقت ان کو دیا جائے, اور جس طرح کی آج شخصیات یہاں پر موجود ہیں دل چاہ رہا ہے کہ زیادہ ان کو سنا جائے. اب میں چلتا ہوں والے نبی اولاد علی پیر سید جناب قبلہ محمد علی شاہ صاحب کی طرف, اور آج ان سے ان کی خوبصورت آواز میں نعت رسول مقبول سنتے ہیں. جس کا ادراک فقط سورہ احراف کرے, جو جہالت بھرے ماحول کو شفاف کرے, جو جہالت بھرے ماحول کو شفاف کرے. اس محمد کی اس محمد کی بلندی کوئی کیا لکھ پائے, جس کی نالین مبارک کو علی صاف کرے, جس کی نالین مبارک کو علی صاف کرے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. عمر ملک کائنات کی عظیم ماں کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت. ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں, بے شک بے شک بے شک, ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں, میرے نبی کی ماں, ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں, میرے نبی کی ماں, رحمت کا سائبان ہے میرے نبی کی ماں,
سب بیٹے امی جان کہتے ہیں اپنی ماں کو، سب بیٹے امی جان، سوچو تو کس کی جان ہے میرے نبی کی ماں، سوچو تو کس کی جان ہے نبی کی ماں، میرے نبی کی ماں۔ چچی ہے مرتضیٰ کی، دادی بطول کی، ہاں چچی ہے مرتضیٰ کی، دادی بطول کی، رکھتی یہ خاندان ہے میرے نبی کی ماں، رکھتی یہ خاندان ہے میرے نبی کی ماں۔ بڑا خوبصورت شعر۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ زلفوں سے لے کے پاؤں کے، ناخن کی نوک تک، ہاں زلفوں سے لے کے پاؤں کے، ناخن کی نوک تک، ایمان ایمان ہے میرے نبی کی ماں، ہاں ایمان ہی ایمان ہے میرے نبی کی ماں۔ اور بڑا خوبصورت مقطع احمد علی حکم صاحب لکھتے ہیں۔ جی بسم اللہ بسم اللہ ارشاد۔ حاکم وہ جس کے حکم پر حاکم بھی جی گئے، حاکم وہ جس کے حکم پر حاکم بھی جی گئے، واللہ وہ حکمران ہے میرے نبی کی ماں، واللہ وہ حکمران ہے میرے نبی کی ماں، ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ ناظرین و سامعین، یہ تھے جناب آل نبی اولاد علی سید محمد علی شاہ صاحب، جو بڑے خوبصورت انداز میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ ماجدہ آپ کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش فرما رہے تھے۔ اللہ کریم کی ذات ان کے سوز و اقداس میں مزید برکتیں عطا فرمائیں۔ بڑی عمدہ اور خوبصورت انداز میں آپ اپنی حاضری پیش فرما رہے تھے۔ اللہ کریم کی ذات ان کی حاضری کو قبول و منظور فرمائیں۔ ناظرین و سامعین، 12 رمضان مبارک کے حوالے سے خوبصورت نشریات آپ کی خدمت میں نظامی موٹیویشن کی سکرین پر آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، جو کہ موضوع سخن شان صدیق اکبر کے حوالے سے پیش کی جا رہی ہے۔ تو جب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقدر اور قسمت کو میں دیکھتا ہوں کہ جس طرح کہ آپ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سسر بھی ہیں، پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے قدمین میں آپ کو جگہ بھی عنایت فرمائی، جس طرح کہ آپ یار غار بھی ہیں، تو جب یہ ساری چیزیں دیکھتا ہوں تو پھر کبھی کبھی ذہن میں آتا ہے کہ کاش میں بھی اس دور میں ہوتا۔ حضور کبھی کبھی یاد آتا ہے کاش میں بھی اس دور میں ہوتا، تو پھر کسی شاعر کا قلم تڑپا تو کہتا ہے تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا، کہ تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا کوئی مجھ سا نہ دوسرا ہوتا، تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا کوئی مجھ سا نہ دوسرا ہوتا، سانس لیتا تو اور میں جی اٹھتا، کاش مکہ کی میں فضا ہوتا، کہ کاش مکہ کی میں فضا ہوتا،
हिजरतों में पड़ाव होता मैं, हिजरतों में पड़ाव होता मैं, यानी कि गारे सौर की बात कर रहा हूं कि हिजरतों में पड़ाव होता मैं और तू कुछ देर को रुका होता, और तू कुछ देर को रुका होता। तेरे हुजरे के आस पास कहीं, तेरे हुजरे के आस पास कहीं मैं कोई कच्चा रास्ता होता। बीच ताइफ बवक्ते संग जनी, बीच ताइफ बवक्ते संग जनी, बीच ताइफ बवक्ते संग जनी, तेरी लब पे सजी में दुआ होता, कि तेरे लब पे सजी में दुआ होता। किसी गजवा में जख्मी होकर मैं, किसी गजवा में जख्मी होकर मैं तेरे कदमों में जा गिरा होता, किसी गजवा में, किसी गजवा में जख्मी होकर मैं तेरे कदमों में जा गिरा होता। काश ओहद में शरीक हो सकता, काश ओहद में शरीक हो सकता, काश ओहद में शरीक हो सकता, और बाकी न फिर बचा होता, और बाकी न फिर बचा होता। और तेरी कमली का सूत क्यों ना हुआ, तेरी कमली का सूत क्यों ना हुआ, तेरे शानों पे झूलता होता, कि तेरे शानों पे झूलता होता। चोब होता मैं तेरी चौखट की, कि चोब होता मैं तेरी चौखट की, या तेरे हाथ का मैं असा होता, या तेरे हाथ का मैं असा होता। तेरी पाकीज़ा जिंदगी का मैं, तेरी पाकीज़ा जिंदगी का मैं कोई गुमनाम वाकया होता, कि कोई गुमनाम वाकया होता। लफ्ज होता मैं किसी आयत का, लफ्ज होता मैं किसी आयत का, जो तेरे ओंठ से अदा होता, कि लफ्ज होता मैं किसी आयत का, जो तेरे ओंठ से अदा होता। मैं कोई जंगजूए अरब होता, मैं कोई जंगजूए अरब होता, जो तेरे सामने आ झुका होता, कि जो तेरे सामने आ झुका होता। मैं भी होता तेरा गुलाम कोई, मैं भी होता तेरा गुलाम कोई, लाख कहता ना मेरे हा होता, तू लाख कहता ना मेरे हा होता। सोचता हूँ तब जन्म लिया होता, जाने फिर मैं क्या से क्या होता, कि जाने फिर मैं क्या से क्या होता। और कहते हैं कि चांद होता तेरे जमाने का, चांद होता, मैं चांद होता तेरे जमाने का, फिर तेरे हुक्म से बटा होता, कि चांद होता मैं तेरे जमाने का, फिर तेरे हुक्म से मैं बटा होता। पानी होता उदास चश्मों का, मैं पानी होता उदास चश्मों का, तेरे कदमों में बह गया होता, कि पानी होता मैं उदास चश्मों का, फिर तेरे कदमों में बह गया होता। पौधा होता मैं जलते सहरा में, कि पौधा होता मैं जलते सहरा में, कि पौधा होता मैं जलते सहरा में, और तेरे हाथ से लगा होता, और तेरे हाथ से लगा होता। तेरी सोहबत मुझे मिली होती, कि तेरी सोहबत मुझे मिली होती, मैं भी तब कितना कितना खुशनुमा होता, कि तेरी सोहबत मुझे मिली होती, मैं भी तब कितना खुशनुमा होता। मुझ पर पड़ती जो तेरी नजरे करम, मुझ पर पड़ती जो तेरी नजरे करम, आदमी क्या मैं मौजज़ा होता, कि आदमी क्या मैं मौजज़ा होता। टुकड़ा होता मैं एक बादल का, हुजूर टुकड़ा होता मैं एक बादल का, और तेरे साथ घूमता होता। मैं टुकड़ा होता एक बादल का, जो तेरे साथ घूमता होता। आसमां होता ओहदे नबवी का, मैं आसमां होता ओहदे नबवी का, तुझको हैरत से देखता होता, कि तुझको हैरत से देखता होता। खाक होता मैं तेरी गलियों की, कि खाक होता मैं तेरी गलियों की, और तेरे पाँव को चूमता होता। पेड़ होता खजूर का मैं कोई, जिसका फल तूने खा लिया होता, कि जिसका फल तूने खा लिया होता। बच्चा होता एक गरीब बेवा का, मैं बच्चा होता एक गरीब बेवा का, हुजूर में बच्चा होता एक गरीब बेवा का। सर तेरी गोद में छुपा होता, कि सर तेरी गोद में छुपा होता। रास्ता होता तेरे गुजरने का, रास्ता होता मैं तेरे गुजरने का, और तेरा रास्ता देखता होता, और तेरा रास्ता देखता होता। बुत ही होता मैं खाना काबा का, बुत ही होता मैं तेरे, मैं बुत ही होता मैं खाना काबा का, कि बुत ही होता मैं खाना काबा का, जो तेरे हाथ से टूटा होता, जो तेरे हाथ से टूटा होता। मुझको खालक बनाता गार हसन, मुझको खालक बनाता गार हसन, मुझको खालक गार बनाता हसन, मुझको खालक बनाता गार हसन, और मेरा नाम भी गारे हीरा होता, और मेरा नाम भी गारे हीरा होता। मुझको खालक बनाता गार हसन, और मेरा नाम भी गारे हीरा होता। तेरे होते जन्म लिया होता, कोई मुझसा न दूसरा होता।
शायद कि वो वक्त लौट आता, हम फिर उस वक्त में जाते और कहीं अबू जहल के सामने तलवार उठा के खड़े होते, लेकिन हमारे किरदार से कभी वो बात नज़र नहीं आती। हमारे किरदार में सिर्फ एक ही बात झलकती है कि हम अगर उस दौर में होते तो या तो अबू जहल होते या अबू लहब होते, क्योंकि जिस तरह की किरदार साजी हमारी की जा रही है, माज़रत के साथ कह रहा हूँ, अपनी स्क्रीन से अक्सर ये पैगाम दिया करता हूँ। रमज़ान मुबारक की खूबसूरत साथ हैं, यकीनन आप कुरान मजीद फुरकान हमीद उठाते होंगे जिसके ऊपर डस्ट पड़ी होती है, क्योंकि साल के बाद ही हमने उठाना होता है। उसके ऊपर से कभी मिट्टी को साफ कीजिएगा, उसको साफ करने के बाद उसे खोलिएगा। खोलने के बाद ये कहना कि इस रमज़ान मुबारक में मैंने 10 कुरान पाक ख़त्म किए हैं, बहुत बड़ा आपने मार का मारा है, इसमें कोई शक नहीं है, बहुत बड़ी आपकी कामयाबी है। लेकिन मैं ये कहूँगा कि आप 10 कुरान पाक पढ़ के आके मुझे बताएं कि मैंने इस रमज़ान मुबारक में 10 कुरान पाक ख़त्म किए हैं, मुझे इतनी खुशी नहीं होगी। अगर सिर्फ मुझे आप एक कितनी एक आके बात बता दें कि उमर साहब पूरे एक रमज़ान के माह में सिर्फ एक आयत पढ़ी है, उसको समझा है और उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लिया है, मुझे ज़्यादा खुशी होगी, क्योंकि हुजूर को भी यही चीज़ पसंद है। आज हम 10 नेकियों के रटे रटाए चक्कर में तो लग गए हैं, कुरान को समझना ख़त्म कर दिया। दुनिया ने हमें इस तरफ धकेल दिया है कि कुरान पढ़ो नेकियां मिलेंगी, कुरान पढ़ो नेकियां मिलेंगी। समझाने का जो कंसेप्ट था उससे हमसे दूर कर लिया गया है। कई मुसलमान कुरान को समझकर ये ना कह दें कि मन सब्बा नबियन फक्तलू, मन सब्बा नबियन फक्तलूहु, यानी कि ये मुसलमान को पता चल जाएगा कि हुजूर ने फरमा दिया है। जब ये कुरान को समझेंगे तो अल्लाह ने कुरान में फरमाया है जिससे मेरे नबी की तौहीन की उसे जीने का कोई हक नहीं है। ये बातें इन्हें समझ आ गई तो फिर ये मैदान में निकल आएंगे, चाहे आगे वक्त जो मौजूदा जो हुकूमत हो वो ये ज़िद्दियत किरदार ही क्यों ना अदा कर रही हो, ये लेकिन ये हुसैनी मिशन लेकर मैदान में उतर आएंगे। ये नहीं सोचेंगे हमारे पास तोपे और बंदूकें नहीं हैं, लेकिन इन्हें सिर्फ इतना पता होगा कि हमारे सीने में जो कुरान की दौलत है वही सबसे बड़ी तोप है, वही सबसे बड़ा मिसाइल है, वही सबसे बड़ा एटम बम है जो दुश्मन पर गिरेगा तो उसे तबाह बर्बाद कर देगा। नज़रीन समीन, मौज़ूद सुगंता शान सिद्दीक़ अकबर के हवाले से काश हम उस दौर में होते, तो मैं तो ये कहता हूँ कि आप में से कई लोग होंगे, मैं अपनी बात कर रहा हूं, मैं आपकी करता हूं बात, आप में से कई ऐसे लोग होंगे जो उस दौर में होते तो कोई सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला की गुलामी में बैठा होता और हुजूर के कसीदे पढ़ रहा होता, कोई हज़रत एहसान बिन साबित की तरह होता और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने उनकी नाते पढ़ रहा होता। आप लोग बहुत अच्छे हैं, मैं अपनी बात कर रहा था, मैं बहुत बुरा हूँ, काश दौर में होता तो क्या होता। अल्लाह करीम की ज़ात ने बेहतर समझा कि 1400 साल बाद पैदा किया है, क्योंकि हमारी जो तहकीक का और मुताला का जो सिलसिला है ना वो ख़त्म हो चुका है। हम तहकीक नहीं करते, दादाजी मुसलमान थे तो अब्बा जी मुसलमान हैं, अब्बा जी मुसलमान थे तो हम मुसलमान हैं। अगर अब्बा जी हिंदू होते तो मैं भी वही होता, अब्बा जी सिख होते तो मैंने भी रंजीत सिंह होना था। इसी तरह के मामलात चलने थे। तहकीक नहीं करते, ना अपने फिका पर करते हैं, ना अपने ईमान पर करते हैं, ना अपने मजहब पर करते हैं। तहकीक करके माना जाए तो मजा आता है, जब दुश्मन सामने खड़ा हो तो आंखों में आंखें डालकर बंदा उसे झूठा साबित कर सकता है, लेकिन जब आपको पता नहीं होगा तो आप किसी को क्या समझाएंगे। अल्लाह करीम की ज़ात अमल की तौफीक अता फरमाए, सबसे पहले मुझे फिर आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन सामीन, अर्ज कर रहा था कि बड़े खूबसूरत मेहमान गिरामी यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है, बड़े खूबसूरत अंदाज में उन्होंने कसीदे भी पेश करने हैं, नातें भी पेश करनी हैं। अब मैं चलता हूँ बुलबुल चमनस्तान रिसालत मुल्क पाकिस्तान के अजीम सना खान जनाब मोहतरम शबीर अहमद नक्शबंदी साहब की तरफ और उनकी आवाज़ में खूबसूरत कलाम सुनते हैं। यतीमा दा सहारा या रसूल अल्लाह, गरीबां ते यतीमा दा सहारा या रसूल अल्लाह, गरीबां ते यतीमा रब दी ए मैनू सब तू प्यारा या रसूल अल्लाह, गरीबां ते यतीमां दा सहारा या रसूल अल्लाह।
حسرت اے ویکھن دی بڑا چاہے زیارت دا بڑی حسرت اے ویکھن دی بڑا چاہے زیارت دا کدی چمکے نصیباں دا کدی چمکے نصیباں دا ستارہ یا رسول اللہ کدی چمکے نصیباں دا ستارہ یا رسول اللہ تڑپ دینے جو ویکھن لئی انہاں تے وی کرم ہووے تڑپ دینے جو ویکھن لئی انہاں تے وی کرم ہووے میں عاجز نوں سج سونا دوبارہ یا رسول اللہ میں عاجز نوں سج سونا دوبارہ یا رسول اللہ اور عصر کلام شعر ہے جی بسم اللہ حاجی صاحب سماعت فرمائیے گا بڑا خوبصورت شاعر نے لکھا ہے جی بسم اللہ کہ میری کشتی گناہ دے سمندر وچ نہ ڈوب جاوے میری کشتی گناہ میری کشتی گناہ دے سمندر وچ نہ ڈوب جاوے ملے حسنے خدا صدقہ ملے حسنے خدا صدقہ کنارہ یا رسول اللہ ملے حسنے خدا صدقہ ملے حسنے خدا صدقہ کنارہ یا رسول اللہ شاہ جی کیا خوبصورت شاعر نے لکھا ہے جی بسم اللہ کہ فکر مکیا حشر دا بھی جدوں دا میں سنیا فکر مکیا حشر دا بھی جدوں دا میں سنیا تساں چکیا گناہگاراں دا بھارا یا رسول اللہ تساں چکیا گناہگاراں دا بھارا یا رسول اللہ کرے ارزاں راجز بروں رکھنا اشد میرے عملہ دانا کرنا نہ تارا یا رسول اللہ غریباں تے یتیماں دا سہارا یا رسول اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ جی سبحان اللہ. بڑی خوبصورت انداز میں جناب شبیر احمد نقشبندی صاحب پنجابی کا خوبصورت کلام پیش فرما رہے تھے. تو اس وقت مجھے ایک بات یاد آئی. ایک ہندو شاعر تھے جی منشی پریم چند. انہوں نے جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ثنا میں کچھ لکھنا چاہا تو کچھ اس طرح لکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ جی بھروسہ اس کو کہتے ہیں, بھروسہ اس کو کہتے ہیں
गुनाहगारों ने माशर में। वाह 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 वाह, भरोसा इसको कहते हैं, भरोसे की तशरीह की जा रही है कि क्या भरोसा बात, क्या बात। इसको कहते हैं गुनाहगारों ने माशर में खुदा के सामने तुझको पुकारा या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह। कि भरोसा इसको कहते हैं गुनाहगारों ने माशर में खुदा के सामने तुझको पुकारा या रसूल अल्लाह। नाज़रीन सामीन, जितनी बहारें हैं वो मदीना की वजह से हैं। अगर देखा जाए तो तमाम अल्लाह की कायनात में सबसे खूबसूरत ज़मीन में सबसे खूबसूरत देखा जाए तो अरब शरीफ में सबसे खूबसूरत जगह देखी जाए तो हमारे लिए मदीना ही बचती है। क्योंकि अगर मक्का को भी फजीलत मिली है तो मदीना की वजह से मिली है, मदीने वाले की वजह से मिली है। नहीं तो मक्का को भी कौन याद रखता। हुजूर ने साफ अल्फाज में फरमा दिया था, बल्कि हुजूर के गुलाम सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खूबसूरत अंदाज फरमाते हैं कि मक्का पाक की जो चरदीवारी है ना, उसमें एक पत्थर है जिसे हजर अस्वद कहते हैं, जो जन्नती पत्थर है जिसे चूमा जाता है। सबसे ज्यादा जो उस मक्का के उस जो खाना काबा है उसके तकद्दस की मेन वजह वो पत्थर है जिसे हजर अस्वद कहते हैं। आप उससे मुखातब होकर कहते हैं हजर अस्वद तुझे पता है तुझे क्यों चूम रहा हूँ? इसलिए चूम रहा हूँ कि तुझे कमली वाले ने चूमा है, वगरना तुझ में ऐसी कोई बात नहीं कि तुझे चूमा जाए। तो बात यही है, सबसे मोहतबर जमीन मदीना की है। कल इसी तरह प्रोग्राम जारी था तो यहाँ पर मेहमान गिरामी तशरीफ फरमा थे तो उन्होंने कोई कलाम पेश किया तो उनके कलाम पेश करते करते ही वो अपना कलाम पेश कर रहे थे। अल्लाह की अता हुई, मैंने एक शेर तहरीर किया, वो कल भी मैंने सुनाया था, आज फिर सुनाऊंगा। मदीना की जरजमीन के हवाले से है कि ए अर्ज मदीना तू कितनी मोहतबर ठहरी, ए अर्ज मदीना तू कितनी मोहतबर ठहरी, ए अर्ज मदीना तू कितनी मोहतबर ठहरी। नाज़रीन समीन, आप भी दिल में जगह दीजिएगा कि ए अर्ज़ मदीना तू कितनी मोहतबर ठहरी, तेरी मिट्टी में भी ऐब निकाले नहीं जाते, तेरी मिट्टी में भी ऐब निकाले नहीं जाते। ए अर्ज़ मदीना तू कितनी मोहतबर ठहरी, तेरी मिट्टी में भी ऐब निकाले नहीं जाते। नाज़रीन समीन, इसी के साथ हमारी इस नशरियात का वक्त इख्तिताम को पहुंचा। इफ्तार ट्रांसमिशन के हवाले से जो 12 रमज़ान मुबारक के हवाले से आपकी खिदमत में निज़ामी मोटिवेशन की स्क्रीन पे आप अभी मुलाहिज़ा फरमा रहे थे, क्योंकि इफ्तार का वक्त भी करीब है, आप तमाम अहबाब ने मुख्तलिफ हवाले से अपनी तैयारियां भी करनी है। उस वक्त हमें दुआ में ज़रूर याद कीजिएगा जब अल्लाह करीम फरमाते हैं कि मैं रोज़ादार के इतने करीब आता हूँ कि ए मूसा तेरे और मेरे दरमियान 70,000 पर्दे हैं, वो सारे पर्दे हट जाया करते हैं, मैं उसके करीब आता हूँ। उस वक्त हमारे लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन समीन, इसी के साथ अपने मेज़बान उमर फारूक निज़ामी को इजाज़त दीजिए, लेकिन उस इजाज़त से कबल हुज़ूर क़िबला आले नबी औलाद अली सैयद मोहम्मद अली शाह साहब तशरीफ़ फरमा है, वो खूबसूरत अंदाज में मनक़बत पेश करेंगे। आपने वो मनक़बत ज़रूर सुननी है, जाना कहीं नहीं। कल इंशाअल्लाह नए मेहमान गिरामी के साथ आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होते हैं। अपने मेज़बान उमर फारूक निज़ामी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। जानदा ज़माना अज़मत सिद्दीक़ दी, वाह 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 वाह, नहीं जानदा ज़माना अज़मत सिद्दीक़ दी, हाँ नहीं जानदा ज़माना अज़मत सिद्दीक़ दी। पूछो रसूल पाक तो कीमत सिद्दीक़ दी, हाँ पूछो रसूल पाक तो कीमत सिद्दीक़ दी। वाह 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 वाह, सब कुछ निसार कीता, छड़ी सुई भी नहीं, हाँ सब कुछ निसार कीता, छड़ी सुई भी नहीं। इस्लाम नू जदों पई ज़रूरत सिद्दीक़ दी, हाँ इस्लाम नू जदों पई ज़रूरत सिद्दीक़
کمال، بہت خوب، بہت خوب، عمر بھائی بہت خوب، بسم اللہ۔ حاصل کلام شیر جی بہت بسم ہی اللہ، خوبصورت۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ ارشاد لہارا ڈھکے آئے میرے شریک دے ارشاد لہارا ڈھکے آئے میرے صدیق دے کہندے فرشتے ہونگے بھائی قسمت صدیق کہندے فرشتے ہونگے بھائی قسمت صدیق دی آتے نو میں بکھا عمر بھائی ایک اور بہت خوبصورت جی جی بسم اللہ، بسم اللہ، پیش کریں، ضرور پیش کریں۔ آتے نو میں بکھا واہ واہ واہ، دشمن صدیق دے آتے نو میں بکھا صدیق دے، دشمن صدیق دے چہرے دا نور لے گئی کدورت صدیق دی چہرے دا نور لے گئی واہ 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 واہ، کدورت صدیق دی واہ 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 واہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ قدسی رشک دوستا کر دیتے ہونگے قدسی رشک دوستا کر دیتے ہونگے وچ غار دے ویکھ کے سنگت صدیق دی واہ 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 واہ، وچ غار دے ویکھ کے سنگت صدیق دی مقطع بڑا خوبصورت۔ جی جی بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ ساڈے جسم چ شاک نہیں خون غیر دا ساڈے جسم چ شاک نہیں خون غیر دا کرنے ہم ایسے واسطے عزت صدیق دی کرنے ہم ایسے واسطے عزت صدیق دی نہیں جاندا زمانہ عظمت صدیق دی۔ عمر بھائی اس کلام میں ایک شعر ایسا ہے جو مجھے بڑا پسند ہے، آپ کی اجازت سے ایک دفعہ پھر میں وہ پڑھنا چاہوں گا۔ پڑھیں پڑھیں، بسم اللہ۔ ارشاد لہارا ڈھکے آئے وہرے صدیق دے ارشاد لہارا ڈھکے آئے وہرے صدیق دے کہندے فرشتے ہونگے بھائی قسمت صدیق دی کہندے فرشتے ہونگے
عصمت صدیق دی نہیں جاندا زمانہ عظمت صدیق دی